प्रपोज किया, देन आपने प्रपोजल अपने पेरेंट्स के सामने। मज़े की बात यह है कि इनकी पहले 3 शादियां थी, तो मैंने उन्हें बताया नहीं कि उनकी 3 लोगों ने ज़्यादा इसलिए इलेबोरेट किया क्योंकि थोड़ा एज वो ले रहे थे, लेकिन आपने कभी इस चीज़ के बारे में नहीं सोचा? आपने कहा कि बस आ रही आंधियों की बात नहीं है। ऑब्वियसली वो जब मैंने शादी करनी थी तो मेरी तो पूरी कोशिश थी कि पहले 3 बीवियों से बेहतर ही हो। औरतें जो है ना उनको छेड़ो तो और गुस्सा खाती हैं इसलिए बेहतर है कि उनको उनके हाल पे छोड़ा जाए। औरत को जो है ना समझाना मनाना बड़ा मुश्किल काम है, खुद समझे तो समझे। मेरी जब शादी हुई तो मेरे पास ना इंस्टाग्राम ना फेसबुक, इन चीज़ों का मुझे पता भी नहीं था, और इवन के शादी के 8-9 साल बाद तक भी मेरे फ़ोन में ये चीज़ें नहीं थी। स्टूडेंट थी ना ये? जी बिल्कुल। जैसे हम लोग शादी की स्कूल भी खत्म कर दिया, खत्म करो खाने बाहर निकालो सबको यहाँ से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान कंवल अमानत। नाज़रीन, आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ। पता चल गया कि मेरी जो है वो राइट साइड पर खूबसूरत हसीन लड़की बैठी है और लेफ्ट साइड पर जो है वो एक मौलाना साहब बैठे हैं। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या सीन है, आप लोगों ने पहले भी नहीं देखा हुआ है। जो वीडियो वायरल हुई थी ईद के तीसरे दिन, याद करें, ये वही कपल है जो लोग समझते थे शायद ये आपस में इनका ना टीचर एंड स्टूडेंट वाला सीन है, लेकिन हाँ वो भी है, लेकिन एक्चुअल में ये मियाँ बीवी हैं। इनकी पहले भी 3 शादियाँ हुई थी, लेकिन इन्होंने कहा जी 4 बीवियां पूरी करनी है और तकाजे पे जो पूरा उतरना है। मैं इनसे यही सवाल सबसे पहले पूछूंगी, हाल चाल तो होता ही रहता है। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। मुझे सबसे पहले ये बताएं कि आपने बचपन से सोचा हुआ था 4 शादियां करनी? नहीं बिल्कुल ऐसी कोई सोच नहीं थी, ये बस किस्मत में था ऐसे। किस्मत में था जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। इनसे पूछना बनता था कि वाकई अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का। अल्लाह का शुक्र है। देखिए, कहते हैं कि जोड़े हैं ना वो आसमानों पे बनते हैं, तो आपका जोड़ा अल्लाह ताला ने पहले ही सोच रखा था, लेकिन कभी आपने सोचा था कि आपकी एक मौलाना से शादी होगी? नहीं, कभी सोचा नहीं था, लेकिन हो गई तो अच्छी बात है। अच्छी बात है। कितने साल हो गए शादी? माशाल्लाह 12 साल होने वाले। 12 साल माशाल्लाह से। लेकिन वायरल आप 2 साल पहले हुए। जी, तो पहले 10 साल कहाँ थे? पहले बस कामकाज। का ज़बरदस्त हो गया। मुझे बताइएगा कि आप मौलाना हैं और वो क्या मतलब आपका क्या प्रोफेशन है, क्या आप डेली रूटीन में करते हैं, और ये कैसे आपको पसंद आई, क्या वो सीन पार्ट था? आई वांट टू लिसन। बस किस्मत में थी, पसंद आ गई। मैं इनकी किस्मत में था, मैं इनको पसंद आ गया, शादी हो गई और बस नॉर्मल सी लाइफ है हमारी। ऐसी कोई बात नहीं है। डेली लाइफ में बच्चों की टेक केयर करते हैं, ऑब्वियसली बच्चे प्रायोरिटी हैं। बेगम की टेक केयर करते हैं। बेगम ने एक ब्रांड रिसेंटली ओपन किया, उसके लिए कुछ प्रोडक्शन वगैरह बिज़ी रहते हैं। बाकी ऑब्वियसली मैं खुद मुफ्ती बन रहा हूँ, बना नहीं हूँ, तो मेरे एग्ज़ाम्स हैं अभी कमिंग फॉरवर्ड आलिम के कोर्स के, तो उसकी तैयारी कर रहा हूँ। तो बस दीनी एजुकेशन में मैं इन्वॉल्व हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं पिछले 9-10 साल से पढ़ रहा हूँ, तो बस उसी में मसरूफ़ रहता हूँ और बाकी अपना बिज़नेस टेक केयर करता हूँ। ज़बरदस्त हो गया। मुझे बताइएगा कि वो आप ये शायद शॉपिंग मॉल में दोनों एक दूसरे को नहीं जानते थे, टक्कर होगी, एक दूसरे को पसंद आ गई, क्या सीन पार्ट चला, कैसे शादी के लिए मना लिया, हो कैसे गई? नहीं, शॉपिंग मॉल में तो नहीं, इतनी जल्दी तो शादियां नहीं होती। मेरे सिस्टर का स्कूल था तो मैं वहाँ पे टीचिंग करती थी, तो ये फिर उन्हें विज़िट करने के लिए आए। इन्होंने देखा कि अच्छी लड़की है, क्योंकि मैं जब आप कहीं जाते हैं रिश्ता लेके तो वो आपके सामने बड़ी बनावट और ये सब चीज़ें होती हैं, घर वाले भी कर रहे होते हैं, लड़कियाँ लड़के खुद भी कर रहे होते हैं, तो शादी के बाद पता चलता है कि अच्छा भी असलियत क्या है। तो इन्होंने तो शादी करनी थी, तो मुझे तो नहीं पता था कि इन्होंने शादी करनी है। मैं तो जैसे आम लड़कियां होती हैं अपने काम का जो मेरी आदत थी उसके मुताबिक, तो इन्होंने देखा कि अच्छी लड़की है तो फिर उन्होंने मुझे प्रपोज़ किया। और क्या पता अगर ये मुझे शादी का मुझे पहले कहते कि मैंने शादी करनी, तो मैं कोई बनावटी चीज़ें करने की कोशिश करती, तो वो मेरे अंदर जो नेचुरल चीज़ें हैं वो नहीं रहती। तो इस समय मैं बड़ी नेचुरल सी थी, इन्हें देख के अच्छा लगा, तो फिर उन्होंने शादी के लिए प्रपोज़ किया। देन आपने प्रपोजल अपने पेरेंट्स के सामने रखा? जी। तो वो मान गए? ये सवाल सबसे मुश्किल है, मान कैसे गए? मान गए थे। इतना कुछ इन्होंने मसला नहीं किया। थोड़ा सा उन्होंने कहा था कि नहीं करना, क्योंकि पहले मैरिड है, और मज़े की बात यह है कि इनकी पहले 3 शादियां थी, तो मैंने उन्हें बताया नहीं कि उनकी 3 मैंने अपने घर वालों को नहीं बताया कि इनकी 3 शादियां। अगर मैं बताती तो फिर तो बिल्कुल ही नाना मानते। तो मैंने बोला कि इनकी एक शादी है और एक इनकी बेटी है, तो फिर वो मान गए कि ठीक है चलो एक शादी है और अच्छा इंसान है तो ठीक है कर लेते हैं। आपका दिल आ गया? हाँ, मेरा दिल आ गया। और वैसे भी क्या इस माशरे में दूसरी शादी नहीं होती, तीसरी भी होती, चौथी भी होती, लोग करती हैं, तो ये कोई इतनी अनोखी बात नहीं थी, तो इसलिए मैंने अच्छा, लोगों ने ज़्यादा इसलिए इलेबोरेट किया क्योंकि थोड़ा एज वो ले रहे थे, लेकिन आपने कभी इस चीज़ के बारे में नहीं सोचा? आपने कहा कि बस आ रही आंधी? एज का कोई ऐसा मसला नहीं था
تو آ رہی ہو آندے ہو کی بات نہیں ہے. اوبیسلی وہ جب میں نے شادی کرنی تھی تو میری تو پوری کوشش تھی کہ پہلے 3 بیویوں سے بہتر ہی ہو, اس سے ینگ ہو, خوبصورت ہو. تو وہ اوبیسلی آپ کا جو ہے نا وہ تھوڑے وہ بھی ہائی ہو جاتے ہیں, ایکسپیکٹیشنز بھی. کیوں لگ رہا ہے کہ آپ کو صبر کا پھل ملا ہے, وہ بھی اتنا میٹھا؟ جی الحمد للہ, بس الحمد للہ اللہ کی دین ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ, صبر کا پھل بھی کہہ سکتے ہیں, اور بس اللہ کی طرف سے تھا. ابھی انہوں نے کہا کہ آپ کا ایک برانڈ بھی ہے, تو آپ نے ریسنٹلی لانچ کیا, کیا اس برانڈ کا نام؟ بیکاز پیپل وانٹ ٹو نو, بیکاز آپ اچھی خاصی ویئرنگ میں بیٹھی ہوئی ہیں, تو میں بھی سوچ رہی ہوں میں بھی لے لوں گی. ہاں انشاءاللہ ضرور, کیوں نہیں. ہمارے جو برانڈ کا نام ہے رابعہ عامر, اور یہ ہے جوہر ٹاؤن. اگر گوگل سرچ کریں رابعہ عامر تو وہاں پہ لوکیشن اور نمبر سب چیزیں وہاں پہ مل جائیں گی. زبردست ہو گیا, مطلب سارا وارڈروب اویلیبل ہے؟ جی سب کچھ وہاں پہ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں اور بائی کر سکتے ہیں, اور آرڈر بھی کر سکتے ہیں. زبردست, آن لائن آرڈر بھی کر سکتے ہیں. آن لائن آرڈر بھی کر سکتے ہیں. ویب سائٹ ہے ہماری رابعہعامر.com کے نام سے, تو اس پہ آرڈر کر سکتے ہیں. آپ کو ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا, آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے بتائیں, ماشاء اللہ سے آپ کے 4 بچے ہیں؟ الحمد للہ. بیٹا بیٹی کیا؟ میری ماشاء اللہ سب سے بڑی بیٹی ہے, اس کے بعد 3 بیٹے ہیں. ماشاء اللہ زبردست. سب سے پہلے رحمت, ایسا ہی ہے؟ جی بالکل الحمد للہ, پہلے بیٹی ہے اور رحمت ہی اللہ کی طرف سے, اور ماشاء اللہ بڑی کیئرنگ ہے باقی بھائیوں کے لیے, اور کافی انٹرسٹ اور کافی انٹیلیجنٹ بھی ہے, وچ از اے بلیسنگ فار آل دی ادر بوائز. عورت کی بات کریں اور ناراضگی کی بات نہ کریں, ایسا تو ہو نہیں سکتا. جب یہ ناراض ہوتی ہیں تو کیسے مناتے ہیں؟ جب ناراض ہوتی ہیں تو اوبیسلی میری طرف سے تو یہی ہوتا ہے کہ میں خود بھی خاموش ہو جاتا ہوں, کیونکہ ایسا نہ ہو کہ میں کچھ بولوں تو اور زیادہ ناراض ہو جائیں. تو میرا سوال یہ ہے کہ یہ ناراض ہو گئی تو میں بھی تھوڑا خاموش رہ کے ان کو تھوڑی اسپیس دوں, خود ہی تھوڑے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کریں, تو دیٹ الحمد للہ ورکس. تو وہ کہتے آؤ بیگم شاپنگ پہ چلیں, آئیں گجرے لے کے دیتا ہوں, چاکلیٹ لے لیں. نہیں, وہ آپ کو پتہ ہے عورتیں جو ہے نا ان کو چھیڑو تو اور غصہ کھاتی ہیں, اس لیے بہتر ہے کہ ان کو ان کے حال پہ چھوڑا جائے. عورت کو جو ہے نا سمجھانا منانا بڑا مشکل کام ہے, خود سمجھے تو سمجھے. کیا کہہ رہے ہیں, سچ کہہ رہے ہیں؟ یہ سچ کہہ رہے ہیں, کیونکہ اگر جب کوئی آپ سے ناراض ہوتا ہے آپ اسے جتنا منانے کی کوشش کرتے ہیں, جیسے بچے ہیں, ہاں بالکل ایسے بچے ہیں, بچے ناراض ہوتے ہیں تو ہم منانے کی کوشش کرتے ہیں, وہ اور نخرے کرتے ہیں. تو بیویاں بھی ایسی ہوتی ہیں, اور میرا نہیں خیال کہ اس دنیا میں کوئی ایسی بیوی ہوگی جو نخرے نہ کرے. اگر کب میں ناراض ہو جاتی ہوں تو یہ مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو میں اور ناراض ہوتی ہوں. پھر یہ چپ کر کتنی دیر میں آپ مان جاتی ہیں اگر یہ خاموش رہے آپ کو منائے نا؟ 6-8 گھنٹے 10 گھنٹے زندہ رہ لیتے ہیں. نہیں, زندہ رہنا پڑتا ہے, اب کیا کریں. وہ بندہ کہتا ہے کہ چلو ابھی بھی پرسکون ٹائم ہے, پرائیویٹ, یہ پرائیویٹ ٹائم ہے, اپنا ٹائم ہے, اس میں کچھ اپنا پرائیویٹ کام کر لیا جائے. اور یہ ناراض ہوتے ہیں آپ سے؟ یہ ناراض ہوتے ہیں. پھر آپ کیسے مناتی ہیں؟ چائے نہیں, میں بھی نہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیتی ہوں. اچھا مجھے بتائیں کہ آپ سوشل میڈیا پر شادی سے پہلے کسی تھی؟ نہیں, شادی کے بعد پرمیشن دے دی انہوں نے؟ پرمیشن انہوں نے دے دی, اور میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی ایسی بری بات بھی نہیں تھی. میری جب شادی ہوئی تو میرے پاس نہ انسٹاگرام نہ فیس بک, ان چیزوں کا مجھے پتہ بھی نہیں تھا, اور ایون کہ شادی کے 8-9 سال بعد تک بھی میرے فون میں یہ چیزیں نہیں تھی. تو میں نے یہ ڈاؤن لوڈ کی تھی کیونکہ میرے ماشاء اللہ 4 بچے ہو گئے تھے. ہم لوگ USA میں رہتے تھے اور میں بڑی بور ہوتی تھی کیونکہ میری فیملی وہاں پہ نہیں ہے. یہ اپنے کام میں بزی ہوتے تھے اور بچے اسکول چلے جاتے تھے. تو میں نے سوچا میں کوکنگ چینل شروع کرتی ہوں. یہ 2021 کی بات ہے, 2021 کی بات ہے. تب میں نے یہ چیزیں ڈاؤن لوڈ کی اور میں نے اپنا کوکنگ چینل شروع کیا. تو اس پہ میں کوکنگ میں بزی ہو گئی اور میرا اچھا ٹائم گزر جاتا تھا. آپ کی اسٹوڈنٹ تھی نا یہ؟ جی بالکل, یہ اسٹوڈنٹ ہے. کب اسٹوڈنٹ, کتنا عرصہ آپ نے ان کو ٹیچ کیا؟ وہ ہوا یہ کہ جب میں یہاں پہ آیا تو فادر کو ایک کمپیوٹر ٹیچر کی ضرورت تھی جو مل نہیں تھا رہا. تو میں 2-3 ماہ کے لیے تھا, تو انہوں نے بولا کہ آپ بھی کلاس آفر کر لو, کچھ اسٹوڈنٹس ہیں. تو میں نے وہ کلاس آفر کی, انہوں نے جوائن کی, 7 اور اسٹوڈنٹس نہیں. تو بس وہ کلاس کیا چلی, ایک مہینہ ہی چلی ہوگی مشکل سے. تو پھر ہماری زندگی چل گئی. تو پھر وہ کلاس سے کچھ اور بن گیا, تو کلاس پہ ختم کر دی, اور پھر جیسے ہم لوگ شادی کی اسکول پہ ختم کر دیا. ختم کرو, کھانی ہے, وہ باہر نکالو سب کو یہاں سے, اسکول کا کام ہو گیا. جی زبردست ہو گیا. اچھا دیکھنے والے ناظرین کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں دیکھنے والوں کو یہ کہنا چاہوں گی خوش رہیں اور خوش رہنے دیں, کسی کی بھی زندگی میں اتنی دخل اندازی مت کریں. میسج یہ ہے کہ آپ کو اپنی زندگی کو انجوائے کرنا چاہیے, دوسروں کی زندگی کو جو ہے وہ اریٹیٹ نہ کریں, انٹرپٹ نہ کریں, اور اپنی زندگی میں خود ہی مگن رہے. مجھے بھی آج یہی سیکھنے کو ملا ہے, اور یہ بھی سیکھنے کو ملا ہے کہ جی ایج فیکٹر جو ہے وہ میٹر نہیں کرتا, لوگوں کی باتیں میٹر نہیں کرتی. اف یو آر ہیپی دین یو کین ڈو دیٹ اینڈ نو ون کین چینج یو. ٹھیک ہے, تو مجھے یہ میسج ملا, آپ کیوں کا میسج ملا, اور ان سے مل کر کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.